अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, ऐसे ही इस्लामिक वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़रत आमना फरमाती हैं कि मुझे पता ही ना चला कि मैं हामला हो गई हूँ। ना कोई मुझे बोझ महसूस हुआ जो इन हालात में दूसरी औरतों को महसूस होता है। मुझे सिर्फ इतना मालूम हुआ कि मेरे अयाम माहवारी बंद हो गए हैं। एक रोज़ मैं ख्वाब में और बेदारी के बैन बैन थी। नीम ख्वाब बेदारी में थी कि कोई आने वाला मेरे पास आया और इसने पूछा, ए आमना, तुझे इल्म हुआ है कि तू हामला है? मैंने जवाब दिया, नहीं। फिर उसने बताया, तुम हामला हो और तेरे बतन में इस उम्मत का सरदार और नबी तशरीफ फरमा हुआ है। और जिस दिन ये वाक़या पेश आया वो सोमवार का दिन था। हज़रत आमना रज़ियल्लाहु अन्हा फरमाती हैं कि हमल के अयाम बड़े आराम से गुजरे। जब वक्त पूरा हो गया तो वही फरिश्ता जिसने मुझे पहले खुशखबरी दी थी वो आया। उसने आकर मुझे कहा, ये कहो कि मैं अल्लाह वाहिद से इसके लिए हर हासिद के शर से पनाह चाहती हूँ। हज़रत आमना बयान फरमाती हैं कि जिस वक्त मेरे हमल को 6 महीने गुजर गए, कोई आने वाला मेरे पास ख्वाब में आया और मुझसे कहा, ए आमना, तुम खैरुल आलमीन के साथ हामिला हो। जिस वक्त इसे जनो तो इसका नाम मोहम्मद रखो और अपने इस अमर को छुपाए रखो। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश से पहले ही आपके वालिद का इंतकाल हुआ। मोहम्मद बिन काब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिद माजिद ने शाम की तिजारत से वापसी पर मदीना तैयबा में वफ़ात पाई। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन दिनों शिकम मादरे में थे और हज़रत अब्दुल्लाह की उम्र वफ़ात के वक़्त 25 साल थी। हज़रत उस्मान बिन अबी अलास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है कि मेरी वालदा ने बताया कि मैं इस रात में हज़रत आमना के पास थी जिस रात नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत हुई। मैं घर में हर तरफ रोशनी और नूर पाती और महसूस करती जैसे कि सितारे करीब से करीब तर हो रहे हैं, हत्ता कि मुझे गुमा हुआ कि ये मेरे ऊपर गिर पड़ेंगे। फिर जब हज़रत आमना रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने वाज़े हमल किया तो एक नूर बरामद हुआ जिससे कि हर चीज़ रोशन होगी, यहाँ तक कि मैं नूर के सिवा कुछ ना देखती थी। हज़रत बीबी आमना फरमाया करती कि जब वक्त विलादत आया और मुझे वो कैफियत लाहक हुई जो वज़े हमल के वक्त औरतों की होती है और घर के अफराद को भी मालूम न हुआ था कि दफ़तन मैंने एक हैबतनाक आवाज़ को सुना जिसकी वजह से मैं खौफ ज़दा हो गई। इसके बाद एक अजीब चीज़ जिसको मैं सफ़ेद परिंदे के बाजू से तशबीह दे सकती हूँ नमूदार हुआ और इसने मेरे दिल को मिला जिससे वो खौफ व हरास और जो तकलीफ़ दे सकती मैं इससे पाती थी वो दूर हो गई। इसके बाद मैंने चंद ऐसी दराज कद औरतों को देखा जैसा कि वो अब्दे मनाफ की बेटियां हों। इन्होंने मुझे अपने झुरमट में ले लिया। मैं इसी पर तअज्जुब ही कर रही थी कि मैंने देखा आसमान और ज़मीन के दरमियान सफ़ेद फर्श बिछाया गया और किसी ने कहा, ए नौमलूद को लोगों की आंखों से बचाओ। हज़रत बीबी आमना फरमाती हैं, मैंने देखा कुछ मर्द फिजा में अपने हाथों में चांदी के बर्तन लिए खड़े हैं और ये भी देखा कि परिंदों की एक कड़ी मेरे रूबरू आई। फिर इन्होंने मेरी गोद को ढांप लिया। इन परिंदों की चूंच ज़मर्द की और बाजू याकूत के थे। इस वक्त अल्लाह ताला ने मेरी आंखों से हजाबात बिल्कुल दूर फरमा दिए। मैंने इस वक्त दुनिया के मशारिक़ व मगारिब का मुआयना किया। मैंने देखा 3 झंडे नस्ब किए गए, एक मशरिक़ और दूसरा मगरिब में और तीसरा काबा की छत पर नस्ब किया। इस वक्त मुझे दरजा हुआ और हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैदा हुए। विलादत के बाद मैंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ नज़र की तो देखा कि सजदे की हालत में हैं और उंगलियों को इस तरह उठाए हुए जैसे कोई गरिया वजारी करने वाला उठाता है। फिर मैंने सफ़ेद अबर देखा जो आसमान की तरफ से आ रहा था, यहाँ तक कि इसने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मुझसे रुपोश कर लिया। फिर वो गायब हो गया। फिर मैंने एक मनादी की आवाज़ सुनी जो कह रहा था,
محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو زمین کے مشرق اور مغرب میں لے جاؤ اور سمندروں کی سیر کراؤ تاکہ وہ سب آپ کے نام و نامی اور اوصاف گرامی اور صورت گرامی کو پہچان لے۔ پھر وہ ابر جلد ہی آپ سے ہٹ گیا۔ اس وقت میں نے دیکھا کہ آپ سفید اون کے کپڑے میں ملبوس ہیں اور آپ کے نیچے سبز حریر کا بچھونا ہے۔ قریش میں دستور تھا کہ ان کے یہاں جب ولادت ہوتی تو صبح عورتیں نومولود بچے کے سر پر ہانڈی رکھتی۔ اسی دستور کے مطابق جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پیدا ہوئے تو حضرت عبدالمطلب نے آپ کو عورتوں کے سپرد کر دیا گیا کہ وہ رسم کے مطابق ہانڈی رکھیں۔ چنانچہ انہوں نے ہانڈی رکھی تو اس کے 2 ٹکڑے ہو گئے اور انہوں نے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا کہ رخ اوپر کو ہے اور آسمان کی جانب نگاہیں اٹھی ہوئی ہیں۔ انہوں نے آ کر عبدالمطلب سے کہا، ہم نے ایسا بچہ آج تک نہیں دیکھا جس کے ساتھ ایسی صورت واقع ہوئی ہو۔ حضرت عبدالمطلب نے جواب دیا، تم لوگ یاد رکھو اور مجھے امید ہے یہ بچہ خیر و فلاحی کو پہنچے گا۔ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، میرے رب کا مجھ پر جو انعام و اکرام ہے ان میں سے ایک یہ ہے کہ میں ختنہ شدہ پیدا ہوا اور میرے سطر کو کسی نے نہ دیکھا۔ حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کی کہ حضرت عبدالمطلب بتاتے تھے کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یہ مختون و مسرور پیدا ہوئے اور اس حالت پر انہوں نے تعجب کیا اور فرمایا، یقیناً میرے اس فرزند کی بڑی شان ہوگی۔ اسحاق بن عبداللہ حضرت آمنہ سے راوی ہے کہ جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم پیدا ہوئے تو نہایت نظیف تھے اور پاک صاف تھے، جس میں عطر پر کسی قسم کی علائش اور گندگی نہ تھی۔ حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے نافو بریدہ اور مختون شدہ پیدا ہوئے۔ ولادت کے 7ویں روز عبدالمطلب نے آپ کا عقیقہ کیا اور اس تقریب میں تمام قریش کو دعوت دی اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ کا نام تجویز کیا۔ قریش نے کہا کہ اے ابو الحارث عبدالمطلب کی کنیت ہے، آپ نے ایسا نام کیوں تجویز کیا جو آپ کے آباء و اجداد اور آپ کی قوم میں سے اب تک کسی نے نہیں رکھا؟ عبدالمطلب نے کہا کہ میں نے یہ نام اس لیے رکھا کہ اللہ آسمان میں اور اللہ کی مخلوق زمین میں اس مولود کی حمد و ثنا کرے۔ عبدالمطلب نے آپ کی ولادت سے پہلے ایک خواب دیکھا تھا جو اس نام کے رکھنے کا باعث ہوا، اور وہ یہ کہ عبدالمطلب کی پشت سے ایک زنجیر ظاہر ہوئی کہ جس کی ایک جانب آسمان میں اور ایک جانب زمین میں اور ایک جانب مشرق میں اور ایک جانب مغرب میں ہے۔ کچھ دیر کے بعد وہ زنجیر درخت بن گئی جس کے ہر پتا پر ایسا نور ہے کہ جو آفتاب کے نور سے 70 درجہ زائد ہے۔ مشرق اور مغرب کے لوگ اس کی شاخوں سے لپٹے ہوئے ہیں، قریش میں سے کچھ لوگ اس کی شاخوں کو پکڑے ہوئے ہیں اور قریش میں سے کچھ لوگ اس کے کاٹنے کا ارادہ کرتے ہیں۔ یہ لوگ جب اس ارادے سے اس درخت کے قریب آنا چاہتے ہیں تو ایک نہایت حسین و جمیل جو جوان ان کو آ کر ہٹا دیتا ہے۔ معتبرین نے عبدالمطلب کے اس خواب کی یہ تعبیر بتائی کہ تمہاری نسل سے ایک ایسا لڑکا پیدا ہوگا جو مشرق سے لے کر مغرب تک لوگ اس کی اتباع کریں گے اور آسمانوں اور زمین والے اس کی حمد و ثنا کریں گے۔ اسی وجہ سے عبدالمطلب نے آپ کا نام محمد صلی اللہ علیہ وسلم رکھا۔ عبدالمطلب کو اس خواب سے محمد صلی اللہ علیہ وسلم نام رکھنے کا خیال پیدا ہوا۔ ناظرین، ایسی اسلامک ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ جزاک اللہ۔